औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद करोड़ों दुरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पे तहकीकी मरकज़ के साथ मैं हूँ ज़ाहिद अब्बास नकवी। नाज़रीन, बहरिया टाउन फ़ेज़ 2 कराची हैदराबाद का मैटर आजकल हर तरह हर ज़ुबान हर बंदे की ज़ुबान पर है कि ये क्या हो रहा है और कैसे हो रहा है। इसी पर ही एक वीलॉग किया मेजर फासिक राजा यानी कि आदिल राजा ने, और इसने जो हमारी हाई कमान थी, जो आर्मी के बड़े लोग थे, 4 से 5 नाम इसको याद हैं। वो ये 4 से 5 नाम बार-बार रिपीट करता है क्योंकि 5वां छठा नाम इसको आता ही नहीं है। और वही मेजर जनरल फैसल नसीर का नाम लिया और उसके अलावा उन्होंने ब्रिगेडियर मुज्तबा का नाम लिया। फिर सबसे बढ़कर आसिम मुनीर साहब का जिक्र भी उसमें कर दिया कि वो भी इन्वॉल्व हैं। नाज़रीन, ये बहरिया टाउन का केस क्या है, कैसे है और ये किस स्टेज पे है, ये मैं आपको बताने जा रहा हूं आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, हुआ कुछ यूं कि बहरिया टाउन फ़ेज़ 2 इसकी पिटीशन 800 सफ़हात पर मुश्तमिल पिटीशन सिंध हाई कोर्ट में दर्ज हो चुकी हुई है। ये अगर आप मांगना चाहेंगे, या ये जो मेजर फासिक राजा साहब जो कि झूठे वीलॉग करने के मास्टर हैं, जिन्होंने अवाम को परेशान किया हुआ है और हर कहानी ऐसे घड़ते हैं जैसे पता नहीं आसमान ज़मीन पे आ गया है, तो उनके लिए ये उनको मेरी दावत है कि मेरे पास सारे सबूत मौजूद हैं। हमारे वो लीगल शाहीन, जिन्होंने जो हमारे लॉयर्स हैं, लॉयर विंग के शाहीन, उन्होंने हमें इन्फॉर्मेशंस दी हैं और टोटली हर चीज़ को खोल के उन्होंने हमारे सामने बयान कर दिया है। नाज़रीन, असल में मसला ये है कि मलिक रियाज साहब की शख्सियत से और उनके स्टाइल से हर बंदा वाकिफ़ है कि वो किस तरह से काम करते हैं, स्टेट को किस तरह से लेके चलते हैं। 540 बिलियन रुपीस, नाज़रीन, इतना बड़ा इंकशाफ मैं ये कर रहा हूं, आपको बता रहा हूं कि 540 बिलियन रुपीस ये मलिक रियाज साहब ने हुकूमत पाकिस्तान, जो कि उन्होंने उनके साथ ये मुआहिदा हुआ था, वो अभी देने हैं। वो अभी तक वो नहीं दिए जा रहे, जिसकी वजह से मेजर फासिक राजा जैसे टाउट्स और किराए के वीलॉगर्स, उनको हायर किया जा रहा है, उनको पैसे दिए जा रहे हैं ताकि वो हमारी हाई कमान के ऊपर संगीन और घिनौने इल्जामात लगाएं। नाज़रीन, 2 अरब रुपए का जिक्र किया गया कि जी फैसल नसीर साहब को 2 अरब रुपया दिया गया ना, और फिर साथ में यह भी कहा गया कि वीडियो मौजूद है। भाई, अगर वीडियो मौजूद है तो आप अपने वीलॉग की साइड पे वो चला देते, अगर वीडियो होती तो। लेकिन नाज़रीन, ज़ाहिर सी बात है, जिस तरह मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि ये बंदा पूरे का पूरा झूठा है, फासिक है और मुनाफिक है। कर्नल वसीम की ट्रांसफर का जिक्र किया गया, जिनको कराची से सरगोदा ट्रांसफर कर दिया गया। एक रूटीन की, हमारे शाहीनों की ये भी खबर है कि वो बिल्कुल एक रूटीन की ट्रांसफर है कि उनको वहां से, उनका टाइम पूरा हो गया, उनको वहां से सरगोदा ट्रांसफर कर दिया गया। इसके अलावा उन्होंने मुज्तबा साहब का नाम लिया, कर्नल मुज्तबा का, और सारे का सारा झूठ और झूठ का पलंदा था इस पूरे के पूरे वीलॉग में। लेकिन खबरें क्या थी, वो खबरें मैंने आपको दे दी हैं। एक तो 540 बिलियन रुपीस का मैटर है, और दूसरा फिर पिटीशन दायर है जिसकी के अनकरीब डेट भी है सिंध हाई कोर्ट में। तो देखना ये होगा कि इन सारे मामलात को लेके ये जो मेजर फासिक राजा को बहरिया टाउन ने जो फीडिंग की, जो उसको पैसे दिए, उसको ये हलाल करने की कोशिश कर रहा है। और पूरे वीलॉग में आप देखें कि इस बंदे ने किस तरह से डरते हुए और सहमे हुए मलिक रियाज का नाम लिया है। इतना ये हमारी हाई कमान, जो बड़े अफसरान हैं आर्मी के और ISI के, उनका नाम लेते हुए नहीं डरता जितना ये मलिक रियाज का नाम लेते हुए थरथरा रहा था और कांप रहा था। ज़ाहिर सी बात है, जब आपने पैसे लिए हों और फिर इस तरह के इल्जामात, घिनौने इल्जामात लगा रहा था मुज्तबा पे, और कह रहा था जी कि वो आप ज़ातियात पे उतर आते हैं और आप इखलाकियात से गिरी हुई इल्जामात एक दूसरे पे लगाते हैं, वो ये करते हैं, वो करते हैं। एक तरफ तो उलमाए कराम को गालियां दे रहा था पिछले वीलॉग में कि वो इमरान खान की इद्दत के मामले को लेके वो ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। और दूसरी जानिब आप ये देखें, इन जैसे लोगों का यही होता है, दोहरी पर्सनैलिटी होती है, दोहरा मेयार होता है। कभी ये मजहबी हो जाते हैं और कभी ये लेफ्टिस्ट हो जाते हैं, तो इनका पता नहीं चलता। सिमिलरली इसने इस वीलॉग में भी यही किया है। और क्या कर सकता था, उसके उन्होंने मुज्तबा के ऊपर क्या इल्जामात लगाए हैं कि ये शौकीन है, वो शौकीन है। यार, ये कोई मैटर, ये कोई बात करने वाली खबरें दे रहे हैं आप। खबरें इसके पास ख़त्म हो चुकी हुई हैं, ना ही तो इसके पास कोई खबर है और ना ही कोई इसके पास अब सोर्स रह गया है। मैं आपको पिछले वीलॉग में भी बता चुका हूँ, अब भी बता चुका हूँ। इसके अगला जो हम वीलॉग करने जा रहे हैं, मेरे शाहीन इसके घर तक पहुँच चुके हैं, और इसके जितना इसने जो प्लान किया है मुस्तकबिल का,
وہ بھی میں آپ کو اگلے ویلوگ میں بتانے والا ہوں. ایک بڑا ویلوگ ہم اس پہ کرنے جا رہے ہیں. لیکن جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ ہماری خبریں بالکل پیٹنٹ ہوں گی اور ویلڈ سورسز ہوں گے. بالکل یہ جھوٹ بول رہا ہے اور اس کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے کہ میجر جنرل فیصل نصیر نے 2 ارب روپیہ لیا ہے اور ملک ریاض کے اس نے بڑی اس میں تعریفیں کی ہیں جی کہ ملک صاحب, اور پھر آپ تعریفیں دیکھ لیں, صرف اور صرف کیا یہ ذاتی دشمنی نکال رہا ہے فوج کے ساتھ. وہ اور کہہ رہا تھا کہ ملک ریاض بالکل صحیح کہتے ہیں فوج کے بارے میں, یہ کہتے ہیں. ایک بندہ اگر اپنے منصب کے ساتھ ایماندار ہو, اپنے عہدے کے ساتھ ایماندار ہو, اور اپنی فوج جس میں وہ نوکری کر کے گیا ہے یہاں سے کھاتا رہا ہے, پیسے لیتا رہا ہے, تو اگر اس کے ساتھ اس کی ایمانداری ہوتی اور وفاداری ہوتی تو یہ اس طرح سے غلیظ اور گھٹیا زبان استعمال کرتا جو یہ کر رہا ہے. ناظرین, یہ بندہ نہ ہی تو اپنے ساتھ مخلص ہے, نہ ہی یہ بندہ پی ٹی آئی کے ساتھ مخلص ہے, اور نہ ہی یہ عمران خان کے ساتھ مخلص ہے. یہ بندہ صرف اور صرف ذاتی, اس کو نا وہ میں پہلے بھی کہہ رہا ہوں, جنونی آدمی ہے یہ نا, یہ سائیکو پیشنٹ ہے, جس کی وجہ سے اس کو جھوٹ بولنے کی, کہانی گھڑنے کی اس کو عادت ہے. یہ کہانیاں اپنی اندر سے گھڑتا رہتا ہے. چھوٹی سی کوئی خبر اس کو ملتی ہے اور پھر اس کو اپنے خاموش مجاہدوں کا نام دے کر, میرے خاموش مجاہدوں نے یہ دے دی خبر, وہ دے دی. لیکن الحمدللہ آج یہ پہلا ہفتہ ہے اور پہلے ہفتے میں ہم نے عوام کی اویئرنیس کا یہ جو سیشن شروع کیا ہے اس میں لوگ اس سے مستفید ہو رہے ہیں, اور ہمیں جو بیک اپ آ رہا ہے وہ شاندار ہے. ہمارا جو رسپانس ہے ویورز کی طرف سے وہ شاندار ہے. لوگ ہمیں بڑا شکریہ ادا کریں. لیکن یہ ہمارا فرض ہے بینگ اے جرنلسٹ کہ ہم آپ کو حقائق سے باخبر رکھیں اور آپ کو بتاتے رہیں اس جیسے فاسق اور فاجر. کیونکہ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ ہمارا اس کا یہ جو مقصد تھا یہ پروگرام شروع کرنے کا, وہ ہم نے سورہ حجرات کی آیت نمبر 6 جس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب بھی کوئی فاسق آپ کے پاس کوئی خبر لے کر آئے تو تحقیق کر لیا کرو, یہ نہ ہو کہ غلط فہمی میں کسی قوم کو نقصان پہنچا بیٹھو. تو ناظرین, میری بھی آپ سے یہی ریکویسٹ ہوتی ہے ہر پروگرام میں کہ آپ کے پاس جب بھی کوئی اس طرح کا جھوٹا آدمی کوئی خبر لے کر آئے تو آپ بھی اس کی تحقیق کریں. اور تحقیق کرنے کا سب سے آسان ذریعہ ہے کہ آپ دیکھیں آج کل ڈیجیٹل میڈیا کا دور ہے. ڈیجیٹل میڈیا پہ کون کون سی چیزیں پڑی ہوئی ہیں اس سارے میٹر کو لے کے. اب فار ایگزامپل یہ بحریہ ٹاؤن والا ہی معاملہ تھا, اس میں نے آپ کو حقائق سے آگاہ کر دیا. ایک تو سندھ ہائی کورٹ میں پٹیشن دائر ہے اور اس پٹیشن کی کاپی بھی ہمارے پاس موجود ہے, اگر کسی کو چاہیے ہو تو وہ ہم سے وہ کاپی منگوا بھی سکتا ہے. اور پھر میجر جنرل فیصل نصیر کا نام لینا, بریگیڈیئر مجتبیٰ کا نام لینا, اور پھر وہ آئی ایس آئی کے 4 افسران جو اس کو صرف 4 نام ہی آتے ہیں اور 5واں اس نے عباسی منیر کا نام یاد کر لیا ہے. تو ان 4-5 ناموں کو لے کر آپ پورے کا پورا ویلوگ کھڑکا دیتے ہیں اور 18 منٹ 20 منٹ لوگوں کا ٹائم ویسٹ کرتے ہیں. میں بتاؤں گا, میں یہ کر دوں گا, میں وہ کر دوں گا. نکلتا کچھ بھی نہیں ہے. ناظرین, اصل خبریں اور اصل حقائق وہ ہیں جو ہم آپ کو بتا رہے ہیں, کیونکہ ہمارے سورسز, ہمارے شاہین, میں نے پہلے بھی کہا کہ یہ ہماری 10 سالہ جو صحافتی محنت ہے اس کی نیٹ ورکنگ ہے, اور ہمارے شاہین اس قدر مستند خبر لے کے آ رہے ہیں کہ وہ اس جیسے کئی جھوٹوں کو بے نقاب کر رہے ہیں. اور آنے والے دنوں میں ہم اسی سیگمنٹ کو آگے بڑھائیں گے, اور وہ تمام لوگ جو میڈیا پہ جھوٹ بیچ رہے ہیں ہم ان کو بے نقاب کرتے رہیں گے. وہ چاہے کسی بھی سیاسی جماعت کے سپورٹر ہوں یا پھر انہی کے لیے کام کرتے ہوں, ہمارے لیے یہ چیز بالکل میٹر نہیں کرتی. ہمارے لیے صرف اور صرف خبر میٹر کرتی ہے, ایمانداری میٹر کرتی ہے, اور سچ میٹر کرتا ہے کہ ہم نے آپ تک سچ پہنچانا ہے ہر حال میں. تو ناظرین, یہ تھا سارے کا سارا پوسٹ مارٹم اس کے پچھلے ویلوگ کا, جو کہ اس نے بحریہ ٹاؤن ملک ریاض کو خوش کرنے کے لیے اتنا فساد کھڑا کیا. چونکہ پھر اس نے یہ بھی ذکر کیا جی کہ آئی ایس آئی اور ایم آئی نے ایم کیو ایم کو وہ مہران بینک بنا دیا بحریہ ٹاؤن کو, اور یہ کر دیا وہ کر دیا. حالانکہ بالکل جھوٹ اور فساد تھا. کسی بھی قسم کی کوئی انوالومنٹ نہ ہی تو ثابت ہوئی اور نہ ہی اس کے پاس کوئی ثبوت ہیں. یہ صرف, میں نے آپ کو پہلے بھی کہا, فکشن رائٹر ہے یہ نا, یہ فکشنز کریٹ کرتا ہے, بس فکشن کریشن میں ماسٹر ہے یہ بندہ. لیکن ناظرین, الحمدللہ کہ سچ آپ تک پہنچ رہا ہے, اور سچ یہی ہے کہ پورے کے پورے یہ بحریہ ٹاؤن والے کیس میں کوئی بھی آرمی مین انوالو نہیں ہے. یہ اور مسئلہ ہے 540 بلین روپیز کا جو کہ بحریہ ٹاؤن نے دینے ہیں, اور وہ دینے تو پڑنے ہی ہیں. اب انہوں نے یہ کہا کہ اگر 1.5 ارب روپیہ اس کو فاسق راجہ کو دے کے اگر جان بچ جائے تو وہ آسان ہے, لیکن یہ جان اب آپ کی بچنے والی نہیں ہے. تو ناظرین, اپنے میزبان زاہد عباس نقوی کو اجازت دیں, اپنا اور اپنے سے منسلک لوگوں کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.